बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और ये मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, हुकूमत IPP से मुआहदे को अपनी सबसे बड़ी कामयाबी करार दे रही है और आवाम को ये खुशखबरी सुनाई जा रही है कि इस मुआहदे के नतीजे में उन्हें अब सस्ती बिजली मुहैया होगी। क्या वाकई सूरत हाल ऐसी ही है? क्या वाकई ये बहुत बड़ी हुकूमत की कामयाबी है या इसके पीछे कुछ और है? ये है आज का हरफ राज का पहला मौजू और आज हम आपको कुछ इंकशाफात भी बताएंगे इस मुआहदे से जुड़े हुए और अहम जो इस पे माहिरीन हैं उनसे भी बात करेंगे। साथ ही प्रोग्राम के अंदर हम जिक्र करेंगे साबिक सदर ज़ियाउल हक की आज बरसी मनाई गई, उस हवाले से कि क्या सदर ज़ियाउल हक के पाकिस्तान के हवाले से क्या खिदमात हैं और पाकिस्तान को उन्होंने किन जो है खतूत पर इस्तेवार किया, और साथ ही एक अहम पेशी उस्मान बुज़दार साहब की जो आजकल ख़बरों का मौजू है। क्या उस्मान बुज़दार साहब इस केस से अपनी जान छुड़ा पाएंगे? प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे, लेकिन बढ़ते हैं पहले मौजू की जानिब। और ये साहब, हम तो बड़ी कामयाबी करार दे रहे थे IPP से, MOU जो हुआ है तारीखी कारनामा भी करार दे रहे हैं, हुकूमत भी खुशी से फूले नहीं समा रही। शिबली फराज साहब ने कहा कि हमने इतने अरब बचा लिए कौम के। असल सूरत हाल है क्या? अंदर की बातें कुछ आप लेके बैठे हुए हैं, जरा देखें। 2-1 दिन पहले मैंने एक और प्रोग्राम में इस पर थोड़ा सा डिस्कस किया था और मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है, मेरा ख्याल अभी शायद दिखा रहे होंगे उसके ऊपर, ये एक्सक्लूसिव अभी तक शिबली फराज हो कोई हो, वो कहता है 4-5 दिन के बाद हमें मालूमात मिलेंगी तो हम बताएंगे। अच्छा, तो ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हम जो असल हुआ है, हम उसकी कॉपी दे रहे हैं, तो अगर इसके कोई मुखालिफ मेमोरेंडम है तो गवर्नमेंट शेयर कर ले उसका। अच्छा, हमें भी किसी जगह से मिल गई भारत। ये क्या कह रहा है MOU? क्या ये इसमें अभी शायद सितार साहब हमारे साथ होंगे तो हम उनके साथ डिस्कस करेंगे तफसीली, लेकिन बुनियादी तौर पर इससे पहले ये एग्जेक्टिव समरी है उस रिपोर्ट की जो मोहम्मद अली साहब ने मुरतब की थी। इस रिपोर्ट के अंदर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें, मतलब प्रोजेक्ट कॉस्ट को एनहांस किया गया था और बहुत सी चोरियाँ थी, क्या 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 कुछ उन्होंने निकाला था। ये रिपोर्ट ऐसी थी कि जो जितने भी IPP मुआहदे हुए हैं उनके ऊपर इतनी तफसील से इतनी मेहनत तलब रिपोर्ट किसी ने आज तक नहीं दी। इस रिपोर्ट के तहत आप एक IPP को बुलाते हैं कि तुम्हारे खिलाफ ये क्रिमिनल चार्जेस हैं, हम तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई करने लगे हैं, और उसके बाद कार्रवाई कर गुजरते। ठीक है, ठीक, कार्रवाई को बंद कर देते। ठीक, उसके बाद बंद करने के बाद उसको नेशनलाइज करते, किसी और को देते। हजारों हाँ कानून है जो चलाने वाले हजारों हाँ मिल जाते हैं। लेकिन हुआ यह है कि बुनियादी तौर पर हमारा जो ब्यूरोक्रेसी है, जिन्होंने ये मायदे किए हुए थे, वो मायदे से उन्होंने एक बहुत लंबा चौड़ा फायदा उठाया होता है। और आप खुद सोचे ना कि आप एक जगह 2 रुपये हो रहा है, यहाँ 9 रुपये हो रहा है, तो इसको फायदा तो उठाया हुआ और मिनटों में अंदर हो जाता है। उसके ऊपर गुलाम मुस्तफा खैर एक बड़ी मजेदार बात किया करता थे। वो कहते हैं कि मैंने पूछा कि आपने हमारे यहाँ क्या रेट लगाया? उसने कहा जी हम बांग्लादेश गए, उन्होंने लड़ना शुरू कर दिया कि आप ये बताएं, ये है 5 रुपये पे, हमने उनको 2 रुपये पे हमने बना के दे दिया। फिर उसके बाद इंग्लैंड गए, सॉरी इंडिया गए। इंडिया हमें पता था लड़ेंगे लोग, 7 रुपये कर दिया हमने। उन्होंने फिर करते करते उन्होंने भी 2.5 रुपये पे हमारे साथ बात तय कर ली और हम करके आ गए। पाकिस्तान आए, हमने 9 रुपये दिया, उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, ये तो बिल्कुल ठीक है, हमारा कमीशन क्या होगा। तो हमारे ब्यूरोक्रेसी जो है इस तरह बिहेव करते। एक तो ये, फिर ये सारे IPP जो हैं सारे बाहर के तो नहीं है, यहाँ लोकल पार्टनर्स भी थे। उन्होंने इमरान खान साहब को डराया कि अगर ये कहीं एक्शन आपने लिया इनके खिलाफ तो पाकिस्तान में बिजली बंद हो जाएगी और आपकी गवर्नमेंट चली जाएगी, लोग सड़कों के निकलाएंगे। और ये सारों ने मिलकर इमरान खान साहब को इनके साथ टेबल पे ले आए और इस टेबल के अंदर जो मैंने मुताला किया है इन 40-50 सफ़ों का मेमोरेंडम अंडरस्टैंडिंग का, ये इसमें से एक MOU है, ये कोई मायदा नहीं है, मेमोरेंडम अंडरस्टैंडिंग है। और ये अपनी मौत आप मर जाएगा 6 महीने के बाद। इसके अंदर ये इसका पीरियड 6 महीने मेमोरेंडम अंडरस्टैंडिंग का। इसके अंदर जो शिक 7 है वो बड़ी कमाल की है। उसके अंदर लिखा है द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान शैल एक्टिवली सपोर्ट द क्रिएशन ऑफ द कंपेटिटिव पावर मार्केट। ऑल प्रोडक्ट्स शैल कन्वर्ट देयर कॉन्ट्रैक्ट्स टू टेक एंड पे basis without exclusively when competitive trading agreement is implemented and becomes fully operational, फिक्रा सुने, as per terms defined in the license of each IPP। यानी टर्म्स नहीं बदलेंगी, ठीक है, टर्म्स नहीं रहेंगे। ये लफ्ज डालने की क्या जरूरत थी? इसका मतलब है कि आपकी सारी एक्सरसाइज तो खत्म हो गई ना। तो शायद सितार साहब मौजूदा ने बड़ी तफसील से सितार साहब एनर्जी मूर के माहिर हैं, काफी इन चीजों पर नजर भी रखते हैं, उन्होंने इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम शाहिद सितार साहब। जी वालेकुम सलाम। शाहिद साहब, ये जो हमें हुकूमत खुशखबरी सुना रही है कि बहुत बड़ी कामयाबी करार दिया जा रहा है, क्या वाकई सूरत हाल ऐसी ही है? नहीं, मैं इससे इख्तिलाफ करूंगा कि देखें, जो काम पहले गवर्नमेंट ने किया वो बहुत आला था।
جو کہ محمد علی رپورٹ ہے، اس میں ان کی کافی جو کوتاہیاں تھی ساری آئیڈینٹیفائی ہو گئیں. اب اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن کی باری آئی. امپلیمنٹیشن کی باری میں ان کے ساتھ جو ایم او یوز کیے گئے ان کے بارے میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے تو 3 ایم او یوز کیے گئے ہیں. ایک 2002 پالیسی کے تحت جو آئی پی پیز ہیں، ایک ونڈ پاور پروجیکٹس پہ، اور ایک 1994 والی پالیسی کے اوپر. تو اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ساری چینجز جو ہیں کاسمیٹک ہیں اینڈ آر اپلائیڈ ان دا فیوچر. کوئی اگر آگے جا کے کچھ ہوتا ہے تو there is absolutely no impact on accumulated circular debt or ongoing tariff at all. اچھا اس کے بعد دوسرا پوائنٹ لے لیں کہ according to the 2002 policy IPPs, the MOUs, if IPPs invested in rupees at rupees 80 to a dollar, it will now be indexed to rupees 148 to a dollar. In this case, government will give 17% return on equity value calculated at double the value, 34% return دیں گے annually on rupees invested notionally, as no money was actually invested. It was all over invoiced. یہ ہم ریٹرن دے رہے ہیں on non-existent and ghost equity. اس کے بعد آ جائیں آپ ہیٹ ریٹ آڈٹ. کہ ہیٹ ریٹ آڈٹ جو ہے وہ اگر آپ نے کرنا ہے تو اس کا جو نتائج ہوں گے وہ شروع دن سے لگنے چاہیے کہ جی جس دن سے یہ آپریشن میں آئے، اور اگر یہ آپریشن میں جس دن سے آئے اس دن سے یہ جو ایکچول ہیٹ ریٹ سے ان کی بلنگ ٹھیک کی جائے تو خاطر خواہ کمی ہو سکتی ہے ان ایکیومولیٹڈ سرکولر ڈیٹ اینڈ آن گوئنگ ٹیرف. یہ کیا بات ہوئی کہ جی ہم آڈٹ کریں گے اور اس کے بعد جو ہیٹ ریٹ آئے گا اگر فرق جو سیونگ ہوگی وہ ہم 60-40 ریشو 50-50 ریشو سے شیئر کریں گے. یہ تو سراسر چوری کو کور دینے کی بات ہے. ٹھیک، اچھا اس پر اس کے بعد ٹھیک ہے آپ کریں بات، آپ بات جی تفصیل سے کریں. جی میں پورا کر لوں اس کے بعد آپ. جی بسم اللہ. جی اس کے بعد آپ آ جائیں کہ ایفیشنسی اور او این ایم کے اوپر. تو اٹ ہیز نا اب مان گئے جی کہ اس میں انہوں نے اوور چارجنگ کی ہوئی ہے. اب اوور چارجنگ کی ہوئی ہے تو اس کا کیا مانیں کہ جی اب سے جو سیونگ ہوگی وہ 60-40 یا 50-50 کریں گے. یہ کیوں نہ ایسا ہو کہ جی ہم شروع دن سے ان کے ایکچول اماؤنٹس جو کہ ان کے اکاؤنٹس میں موجود ہیں لے کے ان میں سے مائنس کریں ایکچول کاسٹ، اور باقی کا گورنمنٹ مائنس کرے جو ایکیومولیٹڈ آپ کی سرکولر ڈیٹ ہے. یہ 150 ارب سے زیادہ اس طرح اوور چارجنگ ہوئی ہے. اچھا اس کے بعد 5ویں پوائنٹ پہ آ جائیں کہ 1994 کے پالیسی والے جو ہیں پروجیکٹس وہ ان کا ٹرم تو ویسے ہی ختم ہو رہا ہے، اور ان میں اگر کیپیسٹی پیمنٹ کم کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، وہ بے معنی ہے. ایک تو یہ کہ 2-3-4 سال میں یہ سارے کے سارے 1 روپے کے عوض گورنمنٹ آف پاکستان کو ٹرانسفر ہونے ہیں، اور ان کے سارے ڈیٹ بھی پے ہو چکے ہیں، ان کا ہر چیز ختم ہو چکی ہے، مشینری بھی ختم ہو چکی ہے. تو اب ان سے اگر، اور ویسے بھی یہ فیول آئل کے پلانٹس ہیں اور فیول آئل کی ایفیشنسی بھی ان کی لو ہے، اور یہ میرٹ آرڈر میں آتے ہی نہیں ہیں. جب ان سے بجلی نہیں لینی ہے آپ نے تو کس قسم کی چیز کیا کمی آ رہی ہے، کس میں آ رہی ہے. نمبر 6 ونڈ پاور پلانٹس. یہ جو اوور چارجنگ ونڈ میں ہوئی ہے نا، یہ تو کمال کی ہوئی ہے کہ جو 75 ملین کا پروجیکٹ لگنا تھا 50 میگا واٹ کا، وہ $150 ملین میں لگا ہے. اب جب تک آپ اس کو کم نہیں کریں گے آپ فورینزک آڈٹ کر کے کہ جی ایکچول کاسٹ کیا تھی، تو ٹیرف تو کم نہیں ہوگا. یہ معمولی چینجز ادھر ادھر کرنے سے 0.001 سینٹ کا فرق پڑتا ہے ٹیرف میں. اور اس کے بعد 7واں پوائنٹ آ جائیں
کہ جی یہ سارے کے سارے اوور چارجڈ اماؤنٹ جو ہیں یہ آپ 2.5 ٹریلین روپیز اب سرکولر ڈیٹ اس وقت موجود ہے، اس میں سے کم کریں گے تو آگے بات چلتی ہے. اگر آپ نے یہ پہلے ان سے یہ معاہدہ کر لیا اور جس طرح کی یہ کر رہے ہیں کہ یہ ایم او یو جو ہے ان سب کو کلیئرلی معاف کر رہا ہے ہر رانگ ڈوئنگ سے، اور ہر اماؤنٹ جو انہوں نے بل کیا آج تک اس کی سینکشن کر رہا ہے، اینڈ فردر یہ کمٹ کر رہا ہے کہ جو 600 ارب آپ کے ہماری طرف بنتے ہیں وہ ہم ان قسطوں میں آپ کو ادا کریں گے، کنفرم کریں گے، تو پھر آگے ہم معاہدہ کا سوچیں گے. اچھا پوائنٹ اگر آپ لے لیں، آپ کو روک رہا ہوں، یہ جو رپورٹ ہے اس سے پہلے جس میں اتنی ناملیز جاری کی گئی تھی، خصوصاً جس میں آپ نے خاص طور پہ کہا ہے کہ جو ان کی اوور سٹیٹمنٹ تھی اس کے بعد پروجیکٹ کاسٹ کے بعد، ظاہر بات ہے جب پروجیکٹ کاسٹ بتایا جائے گا تو اس کا لون بھی بڑھے گا، اس کا ایفیکٹ بھی بڑھے گا، بجلی کہاں سے سستی ہوگی. یہ مجھے بتائیے گا کہ اگر اس کے اوپر آپ نے ریکمنڈیشن بھی دی ہیں، اس کے اوپر کیا عمل ہو سکتا تھا؟ کیا ان کے اوپر کرمنل چارجز لگا کے ان کے خلاف مقدمہ چلایا جاتا اور تب ان کو لایا جاتا؟ تو یہ تو ایسے لگتا ہے جیسے بیل آؤٹ پیکج دیا گیا ان ساروں کو. این آر او دیا گیا ان کو بھی. جی این آر او بیل آؤٹ پیکج ہی ہے، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں. آگے بھی سن لیجئے کہ ہم یہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے ٹیک اینڈ پے موڈ کر دینا ہے ان کو جب مارکیٹ بن جائے گی، لیکن اس صورت میں کہ اگر ان کی کانٹریکٹس اور ان کے جو لائسنس ہے الاؤ کرتے ہیں. یہ بالکل سراسر غلط ہے. The take and pay mode should be activated immediately and government should shift 25% capacity ہر سال، مطلب 4 سال بعد ہماری زیرو کیپیسٹی پیمنٹ ہو. یہ سارے کے سارے باہمی معاہدوں سے بجلی بیچیں اور اپنے پیسے ریکور کریں. گورنمنٹ کا اس چیز میں کوئی کام نہیں ہے. تو باقی ہم نے دیکھیں بڑی امیدوں کے ساتھ گورنمنٹ کا ساتھ دیا. ہم نے گورنمنٹ کے ساتھ اس کے اوپر جو انکوائری ہوئی اس میں ہر قسم کی مدد کرنے کی کوشش بھی کی. تو ہمیں امید یہ تھی کہ یہ جو فراڈ ہوا ہے اس ملک کے ساتھ، اس میں کوئی تھوڑی کمی آئے گی، کوئی کچھ ریلیف ملے گا، عوام کو ریلیف ملے گا، پاکستان کو ریلیف ملے گا، اور ہمارے پروڈکٹس جو ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ. سب یہ تو ایم او یو ہے، خدا نہ خواستہ کوئی ایکشن لینے بھی جائے گا. ان سے رابطہ کوئی میرا خیال ہے وہ گڑبڑ ہوا ہے، لیکن اصل مسئلہ وہی ہے کہ این آر او ہے، بیل آؤٹ پیکج ہے، ذمہ دار کون ہے؟ ذمہ دار تو گورنمنٹ ہے. نہیں، کسی نے کروایا ہوگا نا. سر جب آپ کی گورنمنٹ کے اندر وہ لوگ بیٹھے ہوں گے جو آئی پی پی کو ہیں ان کو اون کرتے ہیں، تو آپ یہی کریں گے نا. دیکھیں نا، آپ نے یہ کہہ دیا کہ پھر ہم خوش کیوں ہو رہے ہیں کہ جناب بجلی دور پہ ہم نے ایم یو دکھایا نا، آپ ایم یو دکھاؤ. آپ 4 دن سے چاچا کیوں کر رہے ہو؟ ہر بندہ آ رہا ہے، آج بھی کر رہے تھے، ہمیں 3-4 دن کے بعد تفصیلات. او بھائی تفصیلات 4 دن کے تفصیل ایم او یو ہے. اٹس ناٹ این ایگریمنٹ، اٹس اے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ. اس کی بنیاد پہ آخری فگر پتا آن بیسس آف دس ایم او یو ایگریمنٹ شوڈ بی میڈ. جس دن پہلا ایگریمنٹ ہو جائے گا نا اس دن عمران خان فیتا کاٹنے پاکستان کے اندر کہ میں نے اتنے پیسے بچا لیے. وہ پوری تفصیل سے بتا رہے ہیں کہ بھائی آپ مجھے یہ بتائیے، ایک دیکھیں نا، آپ مجھے بتائیں، آپ کہیں کہ میں نے دودھ جو ہے وہ 50 روپے پہ خریدا ہے، ٹھیک ہے، کلو پہ. شروع میں آپ کہہ دیں، بلکہ یوں کر لیں، آپ کہیں کہ میں نے 5000 روپے کی بھینس خریدی ہے چھوٹی سی، اور وہ بھینس کا میں اس کا چارہ پہ اتنا خرچ ہوتا ہے، اور اس بھینس کے جو میں نے قرضہ لیا تھا اس کو میں ادائیگی کر رہا ہوں. ٹھیک، اب وہ بھینس ہے 2000 روپے کی، تو 3000 روپے جو میں نے زیادہ بتایا ہے وہ میں نے پیمنٹ کرنی تو کاسٹ کدھر سے کم ہوگی؟ صحیح ہے. جو چوری ہے پہلے اس چاہتا صاحب اس کمپنی میں تھے نا، اس میں پلاننگ کمیشن، پوری رپورٹ ان کو یہ ردی کے ٹکڑے، یہ مجھے لگتا ہے اس کو نالا لئی میں پھینک دیں خان صاحب اس رپورٹ کو، اور کہیں آئندہ سے مجھے کچھ نہ دکھایا کرو. آج دیکھیں سپریم کورٹ نے کیا ہم نے کہا تھا، میں نے کہا تھا نکالو میرا اگلی اس میں نکالیں اس میں سیگمنٹ میں کریں گے اس سیگمنٹ کہ میں نے کہا تھا کہ یہ رپورٹ ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ میں پہلے دن اڑ جائے گی، کہ اس میں صرف عمران خان صاحب کی تقریر کی گئی تھی. کس کو نہیں پتا کہ یہ مہنگی بیچتے ہیں؟
किसको नहीं पता ये वो करते हैं भाई। बस वो दिन और आज का दिन 110 रुपए पर आज केजी चीनी हो हो गई गई, चीनी। आज चीनी हो गई, आज चीनी 110 रुपये चीनी हो गई। आप खुद सोचें। अब दोबारा बात है शायद 7 साल समझिए, लेकिन उन्होंने देखे बड़ी तफसील से, मैं आपको बताता जाता हूँ। उन्होंने कहा है कि आप सबसे पहली बात, उन्होंने कुछ एक रिकमेंडेशन बिल्ड की थी और 2-3 से पहली बात है कि इन्वेस्टमेंट कॉस्ट शुड बी रीडिटरमेंट, कि आप पहले तो ये डिटरमिन करो, रीडिटरमिन करो पैसा कितना लगा था, और वो बहुत आसान है, क्योंकि ये जो प्लांट लगा हुआ है ना, ये दुनिया में हर कंपनी की रेट लिस्ट निकालो, पता चल जाएगा। लेकिन उन लोगों को पकड़ो कि जिस वक्त ये इन्वेस्टमेंट लग रही थी तो उनको नहीं पता था कि ये प्लांट कितने मिलता है। आपको नहीं पता, आप करोला गाड़ी खरीदने जाते हो, आपको नहीं पता नेट पे जाकर करोला की गाड़ी कितने की मिलती है। बिल्कुल पता वो चला। कहते हैं एंड एक्सेस पेमेंट रिकवर्ड, और फिर गवर्नमेंट ने जो एक्सेस पेमेंट उनको की हुई है वो रिकवर की जाए। इंपैक्ट ऑफ द न्यू एमओयू इज 34% रिटर्न ऑन रुपी बेस्ड नॉन एग्जिस्टिंग इक्विटी कंप्लीट इनजस्टिस पे रिड्यूस सर्कुलर डेट। होगा ये कि जब आप ये करेंगे तो आपका सर्कुलर डेट कम हो जाएगा, 34% प्लस पे आ जाएगा। फिर उन्होंने ऑडिट के बाद, अब देखिए वो कहते हैं जब हम इन सारे चीजों के अंदर हम अगर उसको करके, कंपनीज कहते हैं कि फिर हमें जब मुनाफा होगा फिर आप उसमें 60-40, बिल्कुल सही बात। अब कंपनी मुनाफा शो करेगी। जिधर आपके वो कहते होंगे जी हमारा तो एग्रीमेंट ये हुआ था तो हमने फलाने सेक्रेटरी को इतने दिए तो फलाने मिनिस्टर को इतने दे रहे हैं और रेगुलर महीने के महीने दे रहे हैं और ये कर रहे हैं, वो तो नहीं शो करेंगे। फिर ये देखें O&M चार्जेस ऑयल जो है, फॉर उन्होंने कहा है कि रिकवर ऑल एक्सेस पेमेंट द डेट विच आर अपीयरिंग ऑन द बैलेंस शीट एंड सबको पता है कि तेल कितने का मार्केट में मिलता है, और आपने तेल खरीदा $5 बैरल पे, चलो एक, और आपने बैलेंस शीट के अंदर लिखा है $7, तो फ्रॉड है ना। सही है। तो आप उसको $7 आप उसको पकड़ो, लेकिन नहीं, हमने 400 अरब रुपया बचा लिया, पाकिस्तान के झंडे गाड़े हुए पूरे पाकिस्तान के अंदर। और वही बात हमने वो तो कहते हैं कि भाई इनसे पैसे लेने हैं, और भाई इमरान खान सब ले आए हो मेरे रब्बा, आए हो मेरे रब्बा। ठीक है, अच्छा फिर उसके बाद उन्होंने ये जो सबसे अहम क्लॉज मैंने आपको पढ़ कर सुनाई, आप एक बंदे के साथ मकालक मकान किरायादार के साथ करते हैं आप एक एग्रीमेंट, और उसके बाद वो आप उसको कहते हैं कि यार तुम किराया कम दे रहे हो और ये है वो है, और मैंने आप उसका एग्रीमेंट करते हैं कि ठीक है जी मैं किराया कम दे रहा हूँ, मैं ज़्यादा कर दूंगा ये वो, और फिर आखिर में लिख देते हैं एज पर द टर्म्स डिफाइंड इन द लाइसेंस ऑफ ईच पीपी, जो लाइसेंस उसका था। ठीक है, अच्छा, the parties agreed that nothing contained in this MOU shall be deemed or to be construed as an admission of liability। ये liability नहीं बनेगा, इसके अंदर जो अभी हम कह रहे हैं ना, ये किसी के ऊपर कोई liability नहीं है, ये नहीं कहें हम समझ रहे हैं कि जी हमने देना है। wrong doing or improper action or on the part of the IPP, यानी हमारे ऊपर केस नहीं कर सकते इसके बाद आप, कि चूंकि हमने एमओयू साइन कर लिया तो हम बेईमान हैं, अब ये जो रिपोर्ट कहती थी वो, एक्सेप्ट फॉर द मैटर्स प्रोवाइडेड इन द एमओयू नथिंग शैल प्रेजुडिस एनी अदर राइट एंड रेमेडीज अवेलेबल टू द पार्टीज अंडर द रेलेवेंट एग्रीमेंट। यानी आप ये एक्ट कहता है कि हम इस एमओयू में जो कुछ हुआ है उसके अलावा गवर्नमेंट कोई भी रेमेडी, अदालत नहीं जा सकती, एफआईओ को केस नहीं दे सकती, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में नहीं जा सकती, बैंकिंग कोर्ट के अंदर नहीं जा सकती, कोई और किसी किस्म की इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकती, बार कर दिया सबको। इससे बड़ा पाकिस्तान में एनआरओ मैंने नहीं देखा किसी को होते। चलें जी देखते हैं इस एनआरओ का क्या बनता है। ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद आएंगे और जिक्र करेंगे उस्मान बुज़दार साहब के केस का, और साथ ही एक और आज बड़ा केस टेकअप हुआ नैब के अंदर, हनीफ अब्बासी साहब और एक मौजूदा हायर एजुकेशन कमीशन के सेक्रेटरी जुल्फ़कार घुम्मन को भी करप्शन केस में तलब किया गया। बात करेंगे ब्रेक के बाद।